پاکی و خدایی. ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی، نروم جز به همان ره که تو ام راه نمایی. تو خداوند یمینی، تو خداوند یساری، تو خداوند زمینی، تو خداوند سمایی. همه درگاه تو پویم، همه از فضل تو جویم، همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. لب و دندان سنایی همه توحید تو گوید، مگر از آتش دوزخ ز کرم باز رهایی. मिर्जा कलीश बेग ने इसी बहर और वज़न में जो है मुनाजात का सही तर्जुमा किया है। आप देखिए कितनी शीरीन और खूबसूरती से किया है। तो के खावंद की पाकाई जुगाए बदाई, तो के खावंद की पाकाई जुगाए बदाई, जेका देखाई मुखे वाट कुहा वाट वठाई, जेका देखाई मुखे वाट वठा वाट उहाई। तू खुदावंद सजे जो, तू खुदावंद खबे जो, आसमां आहे तो जोड़ियो तो जमी आहे बनाई। तुझे ले पाण के छोलिया, तुझो नित फजल अंगोलिया, हेकड़ाई तुझी बोलिया तुझे लाए न बियाई। हेकड़ाई तुझी बोलिया तुझे लायक न बियाई। तुझी धारे तो मोहब्बत तो वठे जिक्र मा लज्जत, जाने दिल सा वहदत तो मने तुझी सनाई। पिण कलीच आहे सवाली, तू वली आही वाली, उम्र इन जहल में जाली कर संदुस राह नुमाई। ये उनका तर्जुमा है सनाई के हवाले से।